पार्ट 8। सरदार डाकू मुझे किसी भी तरह की रियायत देने को तैयार नहीं था। इसने फैसला कर लिया था कि वो और इसके तीनों साथी मिलकर मेरे साथ खेल खेलेंगे और जब इनका दिल भर जाएगा तो वो मुझे सिंध में बड़े साईं की हवेली में ले जाएंगे। मैं मजबूर थी, मेरे पास इनकी बात मानने के सिवा कोई चारा नहीं था। इन्होंने मेरे मुहाफिज सागर को उठाकर बाहर सहन में डाल दिया और अंदर से दरवाज़ा बंद कर दिया। अब वो चार थे और मैं अकेली। मैं तो अपनी मर्ज़ी से सांस भी नहीं ले सकती थी। सबसे पहले सरदार डाकू की बारी थी और इसको खुश करते करते काफ़ी टाइम लग जाना था। इसके बाद बाकी तीनों ने भी अपने हिसाब से वक्त लगाना था। मेरी रात तो इन चारों को फारग करते गुजर जानी थी। खुद ही बिस्तर पर जाओगी या मैं तुमको उठा कर ले जाऊं? सरदार डाकू ने पूछा तो मैंने कहा कि जो भी करना है खुद ही करो, मैं तुम्हारे किसी काम में दखल अंदाजी नहीं करूँगी। सरदार डाकू ने मुझे बाजू से पकड़ा और बिस्तर पर ले आया। इसके बाकी साथी भी खड़े तमाशा देख रहे थे। इसने अपने साथियों से कहा कि वहाँ क्यों खड़े हो, तुम भी आ जाओ और मिलकर इसकी छोटी सी कश्ती में सवारी करते हैं। मैंने दिल में सोचा कि हुमैरा, आज तो तू काम से गई। तुम्हारी कश्ती जो अब तक असली हालत में बची हुई थी आज लाजमी बर्बाद हो जाएगी। चार मर्दों का बोझ उठाना मेरे बस की बात नहीं थी। सरदार डाकू ने मुझे अपने मर्ज़ी के मुताबिक सीधा किया और गौर से मेरी कश्ती और आसपास की जगह का जायज़ा लेने लगा और फिर बोला कि अभी तक कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा। मुझे कराची की वो रात याद है जब तुम्हारा बाप भी साथ वाले कमरे में मौजूद था। इस वक्त भी कश्ती इसी हालत में थी, आज भी वैसी ही मुझे लगती है। साइज़ में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, बल्कि यूँ लग रहा है कि तुम बड़े साईं के हाथों से बचकर वहाँ से निकल आई थी, क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक अगर बड़ा साईं तुमको अच्छे तरीके से इस्तेमाल करता तो तुम्हारी कश्ती काम इधर ही ख़राब हो जाता। मैंने सरदार डाकू से कहा कि बड़े साईं ने मेरे साथ कुछ किया था या नहीं, ये तुम्हारा मसला नहीं है। तुम अपना काम करो जो करना है, मेरे पास तुम्हारी फजूल बातें सुनने का वक्त नहीं है। वो हंस पड़ा और मेरे पीछे चट्टानों पर हाथ मार कर बोला कि बातें तो खूब बना रही हो, लेकिन 1 घंटे बाद ही हम चारों मिलकर तुम्हारा वो हश्र करेंगे। तुम भूल जाओगी कि आज से पहले किसी मर्द ने हाथ लगाया था। फिर इसने अपने साथियों से कहा कि आओ बारी बारी इसकी कश्ती का मज़ा लूटो। वो आगे बढ़े और भूखों की तरह मुझ पर टूट पड़े कि इन्होंने कभी ज़िंदगी में कोई लड़की देखी ही नहीं है। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि इन चारों को एक साथ कैसे खुश करूं। आज से पहले मेरा इस तरह का कोई भी तजर्बा नहीं था। एक आधा होता तो खैर थी। चारों ने मिलकर मुझे थका देना था और मैं जान छुड़ाने का बहाना सोचने लगी, लेकिन सरदार डाकू मेरी चालाकियों से वाकिफ़ था। वो मुझ पर इतबार करने को तैयार नहीं था तो मुझे भागने कैसे देता। फिर मैंने सरदार से कहा कि मुझे वॉशरूम जाना है, तुम बल्ले मेरे साथ चले आओ और बाहर रुक जाना। इसने कहा कि ठीक है चलो, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। फिर वो कुछ सोचकर रुक गया और अपने एक साथी से कहने लगा कि इसके साथ जाओ, ये जब फारिग हो जाए तो इसको यहाँ ले आना और ख्याल रखना, ये बहुत चालाक लड़की है। सरदार डाकू का साथ हंसकर बोला, सरदार फ़िक्र मत करो, ऐसी चालाक लड़की का वो हश्र करूँगा कि ये और इसकी आने वाली नस्लें मुझे याद रखेंगी। चलो इसे तुम फारिग करवा कर लाओ। इस आदमी ने मेरे बाजू पकड़कर मुझे खींचकर बिस्तर से नीचे उतारा और मेरे पीछे पीछे चलने लगा। मैं कमरे से बाहर निकल आई थी। थोड़ा दूर दीवार के साथ वॉशरूम था। मैं बड़ी तेज़ी से दिमाग लड़ा रही थी कि किस तरह इसको चकमा देकर निकल सकती हूँ, लेकिन मुझे कोई मौका नहीं मिल रहा था। वो काफ़ी होशियार लगता था, मुझसे थोड़ा सा फासला रखकर पीछे चल रहा था। फिर मुझे एक तरीका समझ में आ गया। जब मैं आगे कच्चे सहन में आ गई तो ऐसे क्या जैसे अंधेरे में मूंछें छूकर लगी हों और मैं साथ ही ज़मीन पर गिर गई। वो जल्दी से आगे बढ़ा और मुझे उठाने लगा तो मैंने ज़मीन से रेत की मिट्टी भरकर इसकी आंखों में फेंक दी। वो झंझलाहट में मुझे गाली देता हुआ वहीं पर आंखों पर हाथ रख कर नीचे बैठ गया। मेरे लिए इतना मौका ही काफ़ी था। मैंने फ़ौरन बाहर के दरवाजे की तरफ दौड़ लगा दी। पहले तो इसको समझ ही नहीं आई कि इसके साथ
کیا ہوا ہے، اور اس کی دونوں آنکھیں ریت سے بھر گئی تھی۔ میں فوراً ہی دروازے پر پہنچ گئی اور دروازہ کھول کر باہر کی طرف دوڑ لگا دی۔ جب اسے احساس ہوا کہ میں نکلی ہوں تو اس نے اونچی آواز میں اپنی ساتھیوں کو بلانا شروع کر دیا۔ میرے لیے وہ مہلت کافی تھی۔ اگر اب بھی اس کا فائدہ نہ اٹھاتی تو پھر میرا انجام بہت برا ہونا تھا۔ میں اندھیرے میں بھاگتی جا رہی تھی۔ ابھی تک کوئی بھی میرے پیچھے نہیں آیا تھا اور یہ بات میرے حق میں اچھی تھی۔ میں اس طرح بھاگ رہی تھی جہاں پر قریبی گاؤں تھا، وہیں گاؤں جہاں پر ساگر رہتا تھا۔ میں جتنا تیز بھاگ سکتی تھی اتنا بھاگ رہی تھی۔ کافی آگے جانے کے بعد میں مڑ کر دیکھا تو مجھے دور سے 3 آدمی پیچھے آتے ہوئے دکھائی دیے۔ سردار ڈاکو اور اس کے ساتھی تھے، کیونکہ جو میرے ساتھ وہ واش روم میں آیا تھا اس کی آنکھوں میں تو ریت ڈال کر میں نے اس کو 10-15 منٹ کے لیے نکارا کر دیا تھا۔ جب تک وہ آنکھوں کو اچھی طرح نہ دھوتا وہ میرا پیچھا کرنے کے قابل ہی نہیں تھا۔ پکڑو اس کمینی کو، بھاگنے نہ پائے۔ مجھے اپنے پیچھے سے سردار ڈاکو کی آواز سنائی دی۔ وہ اپنے ساتھیوں کو گالیاں دے رہا تھا، ان کو کوس رہا تھا اور ساتھ ساتھ میرے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ میں نے کہا بھی تھا کہ یہ بہت چلاک لڑکی ہے، تمہاری آنکھوں میں دھول جھونک کر بھاگ جائے گی، لیکن تم کو عقل نہیں آئی۔ اگر یہ لڑکی ہاتھ سے نکل گئی تو میں اپنے ہاتھوں سے تم تینوں کو مار دوں گا۔ یہ آوازیں مجھے دور سے سنائی دے رہی تھی۔ میں ٹوٹے پھوٹے راستے پر بھاگتی ہوئی گاؤں کی طرف جا رہی تھی۔ لمحہ بہ لمحہ میں گاؤں کے قریب ہوتی جا رہی تھی۔ اگرچہ وہ تینوں مرد تھے اور مجھ سے زیادہ تیز بھاگ سکتے تھے، لیکن اس وقت میری جان پر بنی ہوئی تھی اور میں اتنا تیز بھاگ رہی تھی جتنا بھاگ سکتی تھی۔ جلدی میں گاؤں میں داخل ہو گئی، نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ اب میرے پاس تھوڑا سا وقت تھا کہ میں کسی کے گھر میں داخل ہو جاؤں، لیکن آدھی رات کو کس کا دروازہ کھلا ہوگا؟ سردی کا موسم تھا اور لوگوں کے دروازے بند تھے۔ میں بھاگتی جا رہی تھی اور جو بھی گلی یا بازار سامنے آتا اس طرح مڑ جاتی۔ یہ کافی بڑا گاؤں تھا۔ بھاگتے بھاگتے میں گاؤں کے درمیان میں پہنچی تو سامنے بھینسوں کا بہت بڑا باڑا نظر آیا۔ وہ 4 دیواری تو بنی ہوئی تھی لیکن اس کا دروازہ موجود ہی نہیں تھا۔ میں بھاگتی ہوئی اس باڑے میں داخل ہو گئی۔ بھینس اور گائیں وہاں بندھی ہوئی تھیں۔ وہ مجھے دیکھ کر بے چین ہو گئیں۔ کچھ تو اٹھ کھڑی ہوئی تھیں اور اپنے ہونٹوں کے ساتھ گول مٹول گھوم رہی تھی۔ کون ہے یہاں؟ اس وقت اچانک ایک آواز میرے کانوں میں ٹھکرائی تو میں اس سمت میں بھاگی۔ اندھیرے میں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اگلے ہی پل میں ایک چارپائی سے ٹھوکر کھا کر اس کے اوپر گر پڑی۔ وہاں پر جو آدمی لیٹا ہوا تھا اس نے زور سے مجھے اپنے بازو میں جکڑ لیا اور بولا کہ آج میں تم کو بھاگنے نہیں دوں گا۔ تم نے یہاں سے جتنا کچھ چرایا تھا چرا لیا، اب میں تم سے ایک چیز کا حساب لوں گا۔ وہ جو کوئی بھی تھا مجھے چور سمجھ رہا تھا۔ میں نے کہا کہ میں چور نہیں ہوں، میں تو لڑکی ہوں اور مجھے فوراً اپنا چاہیے۔ میرے پیچھے کچھ لوگ لگے ہوئے ہیں۔ اس آدمی نے جب لڑکی کی آواز سنی تو مجھے چھوڑ دیا اور فوراً سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس وقت تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ کون ہو تم؟ میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا؟ اس دیہاتی نے آنکھیں ملتے ہوئے غور سے مجھے دیکھا تو میں نے اسے آہستگی سے کہا کہ اب جو کوئی بھی ہو اس وقت مجھے چھپا لو، میرے پیچھے کچھ لوگ لگے ہوئے ہیں، میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گی۔ وہ خاص سمجھدار تھا۔ اس نے بنا وقت ضائع کیے مجھے کہا کہ یہاں میرے کمبل میں گھس جاؤ، جو بھی تمہارے پیچھے آئے گا میں اس کو دیکھ لوں گا۔ اس دیہاتی کا کمبل مجھے چھپنے کی بہترین جگہ لگ رہا تھا۔ میں فوراً ہی اس کے کمبل میں گھس کر لیٹ گئی۔ اس نے اپنے بستر میں مجھے اچھی طرح چھپا دیا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجھے کچھ لوگوں کے بھاپنے کی آوازیں سنائی دیں اور وہ آوازیں قریب آ رہی تھی۔ لگتا تھا کہ سردار ڈاکو اور اس کے ساتھی میرا پیچھا کرتے ہوئے یہاں پہنچ گئے تھے۔ میں نے دیہاتی سے کہا کہ شاید وہ آ گئے ہیں۔ اس نے کہا کہ فکر مت کرو، میں ان کو دیکھ لوں گا، تم چپ چاپ یہاں لیٹی رہو۔ پھر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور خود کو مخاطب کر کے بولا، چل بھائی فضل الدین، نکال وہ اسلحہ جسے کبھی استعمال کرنے کی نوبت نہیں آئی تھی۔ ویورز، کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے چینل